अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम में ज्वाइन करने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, कोरोना वायरस की वबा पूरी दुनिया में बहुत तेज़ी से फैली है और इसके बचाव के लिए जो इक़दामात ज़रूरी हैं, इनके नतीजा में तर्ज़ ज़िंदगी ही बदल चुकी है। कल तक जो काम हम बिला फ़िक्र किया करते थे, वो आज पाबंदियों की वजह से बहुत सोच समझ कर और सिर्फ़ अशद ज़रूरत के तहत किए जाते हैं। रोज़मर्रा की घरेलू शॉपिंग या ख़रीदारी इसकी एक मिसाल है। इसी तरह कई लोगों का रोज़गार भी मुतासर हो रहा है और सबके दिलों से यही दुआ निकलती है कि अल्लाह ताला इस वबा से इंसानियत को जल्द नजात अता फ़रमाए ताकि मामूल की ज़िंदगी लौट आए। आमीन। एक तरफ तारीख़ हमें बताती है कि वबाओं के फैलने और ख़त्म होने में वक्त दरकार होता है, दूसरी तरफ साइंस हमें ये सिखाती है कि वबाओं को ख़त्म करने के लिए एक अरसा तक एहतियाती तदाबीर की पाबंदी भी ज़रूरी है और जब तक अल्लाह ताला के फ़ज़ल से वबा से पूरी तरह निजात ना मिल जाए, इस वक्त तक एहतियात की ये हालत ही नई तर्ज़ ज़िंदगी या न्यू नॉर्मल बन जाती है। नाज़रीन, आज हम इसी मौजू पर बात करेंगे और हमेशा की तरह हमने प्रोग्राम में कुछ माहिरीन को मदऊ किया है जिनकी मदद से हम इन मामलात को समझने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करते हैं कि हमारी ये गुफ्तगू आपकी मालूमात के लिए मुफीद साबित होगी। आइए नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं मुकर्रम डॉक्टर खुर्रम भट्ट साहिब से, जो यूके में एक सीनियर जनरल प्रैक्टिशनर की हैसियत में काम करते हैं। डॉक्टर भट्ट साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर साहब, आपके तज्ज़िये के मुताबिक ये हालात कब तक बदल जाएंगे? डॉक्टर साहब, ये हालात अनकरीब में तो बदलते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं, क्योंकि एक तो इस वायरस का कोई हतमी इलाज नहीं है और दूसरे इसकी अभी तक कोई वैक्सीन नहीं बन सकी है, क्योंकि वैक्सीन के बनने में भी 1 से 2 साल लग जाएंगे और इस दौरान वायरस के लौट कर आने और आबादी में फैलने का खतरा मौजूद रहेगा। यही वजह है कि जिन इक़दामात का जिक्र मैं पहले कर रहा था, ये इक़दामात काफ़ी हद तक हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगियों का हिस्सा बन जाएंगे, क्योंकि जो ही हम इन एहतियाती तदाबीर को छोड़ेंगे, इस वबा के दोबारा आबादी में फैलने का खतरा बढ़ जाएगा। इसलिए ना चाहते हुए भी हमें अपनी ज़िंदगी को एक ऐसे तरीक़ पर चलाना होगा जिसमें हमें अपने मेल मिलाप, हमारा उठना बैठना और हमारे कारोबारों में इन एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करना पड़ेगा। साइंसी अंदाज़ों के मुताबिक ये हालात कम अज़ कम 1 से 2 साल तक चल सकते हैं, मासूमा इसके कि खुदा ताला का फजल हो और मौज़ाती तौर पर इंसान को इससे नजात मिल जाए। हाँ, ये सच है कि हुकूमतें इन एहतियाती तदाबीर में नरमी करती रहेंगी, लेकिन इसके बावजूद एक लंबे अरसे तक हमें इन एहतियाती तदाबीर पर अमल करना पड़ेगा। डॉक्टर साहब, हुकूमतें लॉकडाउन या एहतियाती तदाबीर में नरमी का फ़ैसला कब और किन बुनियादों पर करेंगी? दरअसल सबसे ज़रूरी बात यह है कि आर रेशो या वायरस के फैलाव की रफ्तार को कम किया जाए, यानी एक मुतासर फ़र्द से ये वायरस कितने दूसरे अफराद को मुंतकिल हो रहा है। अगर एहतियात ना की जाए तो ये वायरस एक मुतासर फ़र्द से 3 अफराद को मुंतकिल हो जाएगा, 3 से 9 को, इस तरह ये वायरस फैलता जाएगा और ये वबा बढ़ती चली जाएगी। लेकिन अगर एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल किया जाए तो आर रेशो 1 पर आ जाती है, यानी ये बीमारी एक मरीज से सिर्फ एक फ़र्द को मुंतकिल होती है। लेकिन कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि आर रेशो को 1 से भी कम पर लाया जाए, जो कि सिर्फ और सिर्फ एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करने से ही मुमकिन है। तमाम हुकूमतें इस आर रेशो को बड़ी बारीकी से नाप रही हैं और अगर आर रेशो बढ़ेगी तो इन एहतियाती तदाबीर में सख्ती की जाएगी और अगर आर रेशो कम होगी तो इन एहतियाती तदाबीर को बेतदरीज कम किया जाएगा, जैसे कि बाज़ ममालिक में ये सिलसिला पहले ही शुरू हो चुका है। लेकिन याद रहे कि ये पाबंदियों का कम होना बेतदरीज अमल है, क्योंकि जो ही आर रेशो बढ़ेगी इन पाबंदियों को ज़्यादा सख्ती से लागू कर दिया जाएगा। इसलिए मैं नाज़रीन से ये गुजारिश करता हूँ कि इन इक़दामात को समझें और हत्तुल वसा सख्ती से इन पर अमल करें। जज़ाकल्लाह डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में शामिल होने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले आइए आपको हम वैक्सीन्स के बारे में एक मालूमाती वीडियो दिखाते हैं। दुनिया भर के साइंसदान कोरोना वायरस के लिए वैक्सीन तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं। आए हम देखते हैं कि दरअसल वैक्सीन क्या है। वैक्सीन बेज़रर तौर पर वायरस या बैक्टीरिया को हमारे जिस्म में पैदा करके हमारे जिस्म की कुव्वत मुदाफ़ियत को तैयार करती है।
वैक्सीन उन जरासीम से बनाई जा सकती है जो बीमारी का सबब बनते हैं या उनसे मिलते जुलते जरासीम से, लेकिन बेहद कमज़ोर और थोड़ी मिकदार में। इस तरह हमारा मुदाफ़ियाती निज़ाम हमला आवर जरासीम से मुकाबला करने का तरीका सीखता है। ख़ास तौर पर जब असल बीमारी का हमला हो तो उसका सामना करने के लिए ज़रूरी मालूमात को याद रखता है। कोविड-19 के लिए जल्द अज जल्द वैक्सीन तैयार करना एक बैनुल अक़वामी दौड़ बन चुकी है और WHO के मुताबिक 70 से ज़ायद मुख्तलिफ टीमें इस वक्त वैक्सीन पर काम कर रही हैं। लेकिन इसको बड़े पैमाने पर हतमी शक्ल में तैयार करने और काबिल इस्तेमाल बनाने में बरसों लगते हैं। कुछ लोग पुरुमीद हैं और पेशगोई करते हैं कि इस साल के आखिर तक हमारे पास वैक्सीन मुयस्सर होगी, लेकिन ज़्यादा हकीकत पसंदाना तखमीना ये है कि इस वक्त से लेकर मजीद 12 से 18 माह लग सकते हैं। साइंसदानों ने इस नए कोरोना वायरस की जीनियाती कोड पर दस्तरस हासिल कर ली है, जो कि वैक्सीन तैयार करने के लिए एक बड़ा कदम है। ताहम किसी भी नई वैक्सीन के बार बार क्लिनिकल तजर्बात करना पड़ते हैं ताकि इस बात का यकीन किया जा सके कि वैक्सीन के कोई पोशीदा मुज़िर असरात नहीं है और ये साबित हो सके कि ये वाकई मुअस्सर है। लेकिन ये कहानी का सिर्फ एक पहलू है। अब हुकूमतों को ये मनसूबा बंदी भी करनी पड़ेगी कि बिलाखिर तमाम दुनिया की आबादी के लिए वैक्सीन कैसे बनाई जा सकती है और दुनिया भर में आबाद 7 अरब इंसानों में वैक्सीन तकसीम करने के लिए तमाम तर ज़रूरी साजो सामान कैसे मुयस्सर किया जाएगा, इस पर कितना खर्च आएगा, इसकी कीमत कौन अदा करेगा और ये वैक्सीन पहले किसको मिलेगी। इन सब सवालों के जवाबात अभी बाकी हैं। आइए नाजरीन, अब हम बात करते हैं मुकर्रम डॉक्टर सैयद मुज़फ़्फ़र अहमद साहब से, जो यूके में एक सीनियर कंसल्टेंट सर्जन की हैसियत में काम करते हैं। डॉक्टर मुज़फ़्फ़र साहब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। डॉक्टर साहब, जैसा कि आप जानते हैं, हालिया पाबंदियाँ लोगों के लिए तंगी की वजह बनती जा रही हैं। बराए करम आप हमारे नाजरीन को बताइए कि इन पाबंदियों के पीछे क्या साइंसी असूल हैं। जी, कोविड-19 एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि हवा में ड्रॉपलेट्स या बुखारात की वजह से फैलती है। वायरल इन्फेक्शंस और भी हैं जो कि खाने की चीज़ों से फैलती हैं, कुछ खून और बॉडी फ्लूइड्स की वजह से फैलती हैं। उनसे बचना आसान है। आप खाने में एहतियात कर लें, खून और बॉडी फ्लूइड के प्रोडक्ट से एहतियात करें तो आपकी बचत हो जाती है। लेकिन ये चूँकि हवा में वायरस फिर रहा है, इसलिए इसकी से एहतियात और तदाबीर डिफरेंट हैं और ज़रूरी है। आम सांस लेने से ये देखा गया है कि तकरीबन 6 फुट यानी 2 मीटर दूर तक ये वायरस फैलता है। इसीलिए गवर्नमेंट ने जो इंस्ट्रक्शंस दी हैं वो ये है कि आप एक दूसरे से 2 मीटर दूर रहें, कम से कम मिलें, ताकि आपका जो एक्सपोजर है इस इन्फेक्शन में, जो हवा में जो वायरस हैं, उससे आप बच सकें। फिर गवर्नमेंट ने और भी कहा है कि आप फेस मास्क पहनें, हाथ धोएं। ये सारी चीज़ें ज़िंदगी को थोड़ा सा मुश्किल बना देती हैं, लेकिन हमें यूज़ टू होना पड़ेगा क्योंकि ये चीज़ें अभी ख़त्म होने वाली नहीं हैं। इन्होंने चलते रहना है, लेकिन इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजल से आहिस्ता आहिस्ता हम इस पर कंट्रोल कर लेंगे। डॉक्टर साहब, ये फरमाइए कि मास्क पहनने की क्या अफादियत है। जी, फेस मास्क 3 तरह के होते हैं। आपको नाज़रीन को दिखाने के लिए मैं ले आया हूँ। एक आपने सुना होगा N95 FFP1 मास्क। ये मेडिकल यूज़ के लिए है। ये आम लोगों को इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही उन्हें चाहिए, सिर्फ दिखाने के लिए ले आया था। दूसरी तरह का जो मास्क है वो आपने देखा होगा, सुना होगा, सर्जिकल मास्क है। ये आम हालात में ऑपरेशन के दौरान पहनते हैं। ये वाटर प्रूफ है और ये जो बुखारात आपके मुंह से या ड्रॉपलेट इन्फेक्शन निकलती है उसको कैच कर लेता है। तीसरी तरह के मास्क जो हैं वो बैरियर मास्क हैं। लोग अब घरों में बना रहे हैं, कपड़े के हैं, प्लास्टिक है, बीच में बाज़ दफ़ा आप फ़िल्टर्स डाल देते हैं। सिंपल मास्क हैं, ये लोग घरों में बनाते हैं। इनकी अफादियत ये है कि आपके मुंह से जो इन्फेक्शन, ड्रॉपलेट्स या जो बुखारात निकलते हैं उनको ये कैच कर लेते हैं। इससे आप अपने आप को बचा नहीं सकते। इनकी फ़ायदा अफादियत उसी सूरत में है जब सारे पहने।
اسی لیے آپ نے سنا ہوگا حکومت نے اب کہا ہے کہ اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں ٹیوبس میں، بسز میں، جہازوں میں، یا شاپنگ کے لیے کنفائنڈ جگہوں میں جا رہے ہیں تو وہاں پہ یہ آپ ماسک پہنیں. اور ان ماسک پہننے کا فائدہ اس صورت میں ہے کہ ہر کسی نے ماسک پہنا ہو تاکہ آپ کے انفیکشن سے دوسرے لوگ پروٹیکٹ رہیں اور ان کے ماسک پہننے سے آپ کی اس سے بچت ہوگی. اور عام ماسک پہنیں اور اس کے بعد جب آپ ماسک اتاریں تو جو ڈسپوزیبل ماسک ہیں ان کو پھینک دیں، جو گھر میں بنائے ہوئے ماسک ہیں ان کو دھوئیں اور ہاتھ ضرور ساتھ ہی صاف کریں اور ہاتھ بھی دھوئیں. ڈاکٹر صاحب، ہر وقت ہاتھوں کو صاف رکھنا ایک مشکل کام ہے. عملی طور پر آپ کے نزدیک اس کا کوئی آسان حل ہے؟ جی، ہاتھ دھونے کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. لوگ ہینڈ سینیٹائزرز اور جیلز یوز کرتے ہیں، یہ یوز کر سکتے ہیں، لیکن اصل اور سب سے بہتر یہی ہے کہ آپ صابن سے ہاتھ دھوئیں. ہمارے لیے ویسی مشکل نہیں ہونی چاہیے. 5-6 دفعہ ہم وضو کر رہے ہیں، 2-3-4 دفعہ اس میں اور ایڈ کر لیں کہ جب بھی باہر سے واپس آئیں آ کے ہم ہاتھ صابن سے دھو لیں. یہ بعض لوگ گلوز یوز کرتے ہیں باہر جانے کے لیے، اچھی چیز ہے، یوز کریں، لیکن جب آپ کار میں آئیں یا گھر کے اندر آئیں تو ان گلوز کو ڈسپوز آف کر دیں، ان کو پھینک دیں، کیونکہ ان میں سارے جراثیم لگے ہوتے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں 2 میٹر دور رہیں، فیس ماسک پہنیں، ہاتھ دھوئیں، یہ ساری چیزیں کرنے سے آپ نے اونٹ کا گھٹنا باندھ دیا. اس کے بعد ہمیں چاہیے کہ ہم دعا کریں اور اللہ تعالیٰ پہ توکل کریں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں نہ صرف ان بیماریوں سے بلکہ اور بھی بیماریوں سے اپنے رحم اور فضل سے انشاءاللہ بچائے گا. جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب، پروگرام میں شامل ہونے کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، جیسا کہ ڈاکٹر مظفر صاحب نے فرمایا کہ احتیاطی تدابیر کو اپنی معمول کی زندگی کا حصہ بنانا ضروری ہے. تو آئیے ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں مکرم ڈاکٹر غضنفر شیخ صاحب سے. وہ بھی یو کے میں ایک سینئر ڈاکٹر کی حیثیت میں کام کرتے ہیں اور ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے بارے میں بھی ان کا وسیع تجربہ ہے. ڈاکٹر غضنفر صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ڈاکٹر صاحب. پروگرام میں خوش آمدید. ڈاکٹر صاحب، جیسا کہ آپ نے ملاحظہ کیا کہ پابندیاں اور احتیاطی تدابیر ہماری حفاظت کے لیے اشد ضروری ہیں. برائے کرم آپ ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ روزمرہ کی زندگی میں عملی طور پر ہم ان پابندیوں پہ کیسے عمل کر سکتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے ہمیں روزمرہ کے معمولات کو دیکھنا پڑے گا اور اپنی ضروریات کے مطابق اپنی زندگی میں تبدیلیاں لانا پڑیں گی تاکہ بیماری اور وائرس کے اس دورانیہ کے دوران سماجی فاصلوں میں فاصلہ برقرار رکھا جا سکے. اسی طرح اگر گھر سے کام کرنے کی اجازت ہے تو آپ اس سلسلہ میں اپنے امپلائر سے رابطہ کریں تاکہ سماجی فاصلوں کو برقرار رکھنے میں مدد مل سکے. جہاں تک گھریلو خریداری کی بات ہے تو کوشش کریں کہ 1 سے 2 ویک کا راشن گھر پہ رکھیں اور ساتھ ہی ساتھ جو اشیاء کم ہو رہی ہیں ان کی لسٹ بناتے رہیں. آن لائن شاپنگ، ہوم ڈیلیوری اور کلک اینڈ کلیکٹ پر زیادہ انحصار کریں. اگر شاپنگ کی اشد ضرورت ہے تو قریبی اسٹور سے شاپنگ کریں اور شاپنگ کے فوراً بعد گھر لوٹ آئیں. دوران شاپنگ 2 میٹر کا کم از کم فاصلہ برقرار رکھیں. اپنی جیب میں رومال یا ٹیشو پیپر رکھیں تاکہ پسینہ آنے کی صورت میں یا کھجلی کی صورت میں اپنے چہرے کو صاف کیا جا سکے. اسی طرح یہ بہت مشکل ہوگا کہ آپ کے ہاتھ دوران شاپنگ مکمل صاف رہ سکیں، تو کوشش کریں کہ شاپنگ ختم ہوتے ہی اپنے ہاتھ دھو لیں اور اس عمل کو گھر پہنچ کر دوبارہ دہرائیں. یاد رہے کہ شاپنگ میں جو آپ نے سبزیاں، پھل، گوشت وغیرہ خریدا ہے اس کو گھر آ کر دھو لیں اور پھر فریج میں محفوظ کر لیں. ڈاکٹر صاحب، جو رشتہ داروں کو ملنے پر پابندی ہے اس کا عملی حل آپ کی نظر میں کیا ہے؟ رشتہ داروں پر پابندی آپ کے رشتہ داروں اور آپ کی حفاظت کے لیے لگائی گئی ہے. اگر ملنا ضروری ہو تو یاد رکھیں کہ 2 میٹر کا کم از کم فاصلہ برقرار رکھیں. زبانی سلام کر لیں، مصافحہ اور بغل گیر ہونے سے پرہیز کریں. یاد رہے کہ
اپنے بزرگان سے ملنے کی صورت میں اگر وہ بیمار ہو جاتے ہیں تو وہ ان کی صحت کے لیے اچھا نہ ہوگا۔ بزرگان سے اور اپنے پیاروں سے رابطے کے لیے موبائل فون کا استعمال کریں اور ویڈیو لنک کو یوز کریں۔ آج کل زوم، اسکائپ، گوگل میٹ اور دیگر سوشل میڈیاز جن میں آپ گروپ کی صورت میں بھی اپنے پیاروں سے رابطہ کر سکتے ہیں، ان کا استعمال کریں۔ یاد رکھیں کہ احتیاط علاج سے زیادہ بہتر ہے۔ ڈاکٹر صاحب، ایک اور پریشانی جس میں عام انسان آج کل مبتلا ہے وہ یہ ہے کہ کون سا ماسک بہتر ہے اور کہاں سے لیا جائے، آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ ماسک آپ کو دوسروں سے اور دوسروں کو آپ سے انفیکشن لگنے سے بچاتا ہے۔ ہماری چھینک یا کھانسی کی صورت میں جو بخارات خارج ہوتے ہیں تو انہی کے ذریعے وائرس، بیکٹیریاز دور تک پھیل جاتے ہیں۔ ماسک کی صورت میں ماسک ان بخارات کو جذب کر کے انفیکشن کو پھیلنے سے بچاتا ہے۔ جہاں تک مختلف کوالٹی کے ماسک کی بات ہے تو N95 بالخصوص طبی یوز کے لیے ہیں اور ان کو پہننے کا طریقہ بھی قدرے مختلف ہے۔ عام یوز کے ماسک میں سرجیکل ماسک کا استعمال مفید ہے، اور جو ماسک ڈسپوزیبل ہیں تو ان کو ایک استعمال کے بعد ضائع کر دیا جائے۔ ہم کپڑے کے بنے ہوئے ماسک بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن ضروری ہوگا کہ ان کو استعمال کے بعد دھوتے رہیں اور اس کے بعد سکھا کر کے استری بھی کر لیں تاکہ اس سے بھی بیکٹیریا اور وائرسز درجہ حرارت کی وجہ سے کم ہو جاتے ہیں۔ دوبارہ یاد رہے کہ احتیاط بہرحال علاج سے بہتر ہے۔ السلام علیکم۔ جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب، پروگرام میں شامل ہونے کا بہت بہت شکریہ۔ پروگرام کو آگے لے کر چلنے سے پہلے آئیے یہاں پر ہم آپ کو ایک معلوماتی ویڈیو دکھاتے ہیں کہ آپ گھر پہ کپڑے کا ماسک کیسے بنا سکتے ہیں۔ آج ہم آپ کو چہرے کو ڈھانپنے کے لیے ماسک بنانے کا طریقہ بتاتے ہیں، جس میں ایسی اشیاء استعمال ہوں گی جو ہر گھر میں موجود ہوتی ہیں، جیسا کہ اسکارف، رومال، بینڈینا یا ایک پرانی ٹی شرٹ۔ آپ کو اس مٹیریل کی ایک مستطیل شکل درکار ہے جو کہ سائز میں تقریباً 1 مربع فٹ ہو۔ اس کا نصف ناپ کر کسی مارکر کی مدد سے نشان لگایا جا سکتا ہے تاکہ فولڈ کرنے میں آسانی ہو۔ پہلے نچلی سطح سے درمیان تک فولڈ کر لیں اور پھر اوپر سے درمیان تک فولڈ کر لیں۔ اس عمل کو ایک بار دوبارہ دہرائیں، یعنی نیچے سے فولڈ کریں اور پھر اوپر سے۔ اب آپ کو صرف ربڑ بینڈ یا بالوں کو باندھنے والی پونی کی ضرورت ہے، جس کو دونوں اطراف باندھنے کے بعد ایک مرتبہ فولڈ کر کے یہ تیار ہو جائے گا۔ اس طرح آپ کے پاس گھر میں موجود اشیاء کی مدد سے چہرے کو ڈھانپنے کے لیے ماسک موجود ہے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے ماہرین کی گفتگو سے ملاحظہ فرمایا کہ احتیاط کی حالت میں زندگی گزارنا ہمارے اپنے اور ہمارے چاہنے والوں کے بچاؤ کے لیے بھی ضروری ہے اور وبا کو کنٹرول کرنے میں بھی کارآمد ثابت ہوگا۔ اس لیے آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ ان احتیاطی تدابیر کو سمجھیں اور اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں جاری رکھیں کہ اللہ تعالیٰ دنیا کو اس وبا سے جلد نجات عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ ہمیں جوائن کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنے سوالات اور رائے ہمیں ضرور ای میل کیجیے گا۔ ای میل ہے live@mta.tv۔ اجازت دیجیے، اللہ تعالی ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔